बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके आल पे। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपका ज़मीर। नाजरीन, आज बात की जाएगी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत हारून अलैहिस्सलाम, कारून, उसकी जमात और वो खुशबख्त खातून जिसने बड़े मजमे में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के मतलब सच्ची गवाही दी। और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने वही की कि ज़मीन को मैंने आपके तसल्लुत में दे दिया है, आप जो भी इसे हुक्म देंगे ये सर तस्लीम खम करेगी। और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फिर ज़मीन को हुक्म दिया कि कारून और उसकी जमात को अपने अंदर समो लो। नाजरीन, जब हज़रत हारून अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने नबूवत, अमामत और मिसबाह के फ़राइज़ अता किए और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को रिसालत अता की, तो ये जो कारून है ना, ये जल बुन गया। इसने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि मेरे लिए क्या है, आपने ये सारी चीज़ें अपने भाई को दे दी हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया ये अल्लाह ताला की अता है, ये मैंने अपनी तरफ से कुछ भी नहीं दिया। क्योंकि नाज़रीन, ये जो कारून था ना, ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का चचाज़ाद भाई था। एक रवायत है जिसमें ये खाला का बेटा था, लेकिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बिन इमरान बिन काहिस और ये कारून बिन यूसर बिन काहिस, इस हवाले से ये आपका चचाज़ाद भाई बनता है। और ये तौरात का बहुत बड़ा आलिम था। और कुरान पाक में इसके ख़जानों के मतलब जो अल्लाह ताला ने बताया है वो बेहिसाबो किताब है कि इसके ख़जानों की चाबियाँ 40 मर्द अगट्ठे भी उठाएं तो उनकी कमर टेढ़ी हो जाती थी। और ये जिधर भी जाता था अपने साथ ये अपने ख़जानों की चाबियाँ भी लेकर जाता था। तो नाजरीन, जब मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये अल्लाह ताला की अनायत है हज़रत हारून अलैहिस्सलाम पे, तो उसने कहा कि मैं तो आपकी कभी भी तस्दीक नहीं करूँगा, बेशक आप अल्लाह ताला की कितनी निशानियाँ मेरे पास ले आए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के रुसा से फरमाया कि अपनी अपनी लाठी लेकर आ जाए। तो जब वो सभी लोग अपनी अपनी लाठियाँ लेकर आए तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उन्हें अपने कुब्बा में फेंक दिया और उन्हें कहा कि अपनी लाठियों की निगरानी करें। उन सभी लोगों ने अपनी लाठियों के पास रात बसर की। सुबह अल्लाह ताला ने हज़रत हारून अलैहिस्सलाम की लाठी को सरसब्ज़ो शादाब कर दिया और वो एक बादाम का दरख्त बन गई। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कारून से कहा कि ये अपनी आंखों से देख लो कि बाकी सभी लोगों की लाठियाँ उसी तरह हैं और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम की लाठी को अल्लाह ताला ने सरसब्ज़ो शादाब कर दिया है। ये अल्लाह ताला का मोजज़ा है हज़रत हारून अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक़। लेकिन नाज़रीन, उसके अंदर बुग़्ज़, अनाद, असद, मुनाफ़क़त, ये सारा कुछ आ गया सा। उसने मानने से इनकार कर दिया। तो जो हज़रत हारून अलैहिस्सलाम है वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की जमात से अलहदा हो गया, वो आपकी महफ़िल में भी नहीं आता था। तो जितने लोग हैं वो अपनी कुर्बानियाँ हज़रत हारून अलैहिस्सलाम के पास लेकर आते थे, आप उन्हें मिसबा में रख देते थे, आसमान से आग उतरती थी जो वो सारी कुर्बानियाँ खा जाती थी। तो जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से ज़कात अदा करने का हुक्म जारी किया, तो कारून ने कहा अपने, जो उसके भी काफ़ी सारे पैरोकार हो गए थे, उसके मानने वाले, बड़ी उसके पास दौलत थी, तो उसने अपनी जमात के लोगों से कहा कि पहले हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम नमाज और काफ़ी चीज़ें लेकर आए हैं और अपनी कौम पे वो लाद दी हैं, नौज़ुबिल्लाह। तो अब उन्होंने ये ज़कात का आर्डर दिया है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम हमारा माल खा जाना चाहते हैं, लेकिन मैं हरगिज़ ज़कात अदा नहीं करूँगा। तो उसके काफ़ी सारे पैरोकार थे, उन्होंने भी कहा कि हम भी अदा नहीं करेंगे। तो इसी तरह एक दिन कारून गया हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से उसने अर्ज़ की कि आप अपनी कौम के लोगों को इकट्ठा करें और उन्हें बताएं कि जो अल्लाह ताला ने अहकामात जारी किए हैं अपनी उम्मत, आपकी उम्मत के लिए,
تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا ٹھیک ہے۔ ادھر اس بدبخت نے اس طرح کیا کہ بنی اسرائیل کی جو جماعت اس کے ساتھ شامل سی، اس میں سے ایک عورت کو بلا کر اس نے کہا کہ تم جتنی بھی دولت مانگو گی میں تمہیں وہ دے دوں گا، تم نے اس طرح کرنا ہے کہ جب بڑے مجمع میں حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے احکامات بتا رہے ہوں تو تم نے کھڑے ہو کر کہنا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے میرے ساتھ بدکاری کی ہے، اللہ پاک معاف فرمائے۔ اس عورت نے کہا ٹھیک ہے، میں اسی طرح کروں گی۔ تو جب حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو اللہ تعالیٰ کے احکامات بتا رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ میرے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ، میں وحدہ لا شریک ہوں، میری عبادت کرو، رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی اختیار کرو، اور جو تم میں سے شادی شدہ شخص ہے اگر وہ زنا جیسا گناہ کر لے تو اسے رجم کر دیا جائے۔ تو جو ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ناظرین یہ بات کی ہے تو ایک بندہ کھڑا ہو گیا، اس نے کہا کہ موسیٰ علیہ السلام آپ کے لیے کیا حکم ہے؟ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا میرے لیے بھی یہی حکم ہے۔ اس نے کہا یہاں مجمع میں ایک عورت ہے، اس نے یہ بہتان لگایا آپ پہ، ابھی وہ آ کر گواہی دے گی بڑے مجمع میں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا بلاؤ اسے۔ جب وہ عورت آئی ہے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا تمہیں اللہ کا واسطہ ہے جتنی بھی بات کرنی ہے حق سچ کرنی ہے۔ تو وہ عورت کھڑی ہوگی، اس نے کہا آپ نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں جو بھی بات کروں گی وہ حق سچ کروں گی، اللہ کا آپ نے مجھے واسطہ دیا ہے تو میں سچی بات کروں گی کہ آپ اللہ کے سچے نبی اور رسول ہیں۔ قارون اور اس کی جماعت کے لوگوں نے مجھے ورگلایا اور انہوں نے مجھے کہا کہ ہم تمہیں پیسے دیں گے، اس طرح کا تم حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اوپر الزام لگا دینا، لیکن آپ بالکل پاک صاف ہیں، اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے۔ اس عورت نے جو ہی یہ بات کی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی آنکھوں سے آنسو نکلنے لگے اور آپ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہو گئے۔ تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو سجدے میں وہی فرمائی کہ اے میرے کلیم سر اٹھائیے، اس زمین کو میں نے آپ کے حکم کے تابع فرمان کر دیا، آپ اسے جو بھی حکم دیں گے اس کی یہ پابندی کرے گی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے زمین کو حکم دیا کہ انہیں اپنے اندر دنسالو، تو وہ جو سبھی لوگ تھے قارون اور اس کی جماعت کے، انہیں زمین نے گھٹنوں تک اپنے اندر لے لیا، ان لوگوں نے آوزاریاں کرنی شروع کر دیں، لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کی ایک نہیں سنی اور آپ نے پھر زمین کو حکم دیا کہ اسے اپنے اندر سمو لو۔ پھر ناظرین جہاں کندھوں تک نا زمین نے انہیں اپنے اندر لے لیا، پھر وہ آوزاریاں کر رہے ہیں، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پھر زمین کو حکم دیا کہ انہیں اپنے اندر لے لو، تو پھر زمین نے انہیں اپنے اندر مکمل سمو لیا۔ اس طرح یہ جو فتنہ تھا یہ ختم ہو گیا۔ تو ناظرین یاد رکھنے والی بات یہ ہے کہ یہ جو حسد کی بیماری ہے نا، یہ حق سچ کو دیکھتے ہوئے بھی پہچاننے کی صلاحیت ختم ہو جاتی ہے۔ آنکھیں اسی طرح کھلی ہوتی ہیں لیکن ان میں حق سچ دیکھنے کی صلاحیت، کانوں میں حق سننے کی صلاحیت ختم ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کوئی آنکھوں میں کانوں میں سیسا نہیں ڈال دیتے، ان سے حق سچ سننے کی دیکھنے کی صلاحیت ختم ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے آپ سبھی لوگوں کو اس موذی مرض سے بچائے۔ آج کا یہ میرا ویلا ختم ہوتا ہے، میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو۔ خدا حافظ۔